अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद अली हमजा और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैंने अपने एक वीडियो में बताया था कि एक सऊदी वफ्द पाकिस्तान आने वाला है जिसमें उनके फॉरेन मिनिस्टर, एनर्जी मिनिस्टर और कुछ बिजनेसमैन शामिल होंगे। बज़ाहिरन तो वो ऑयल रिफाइनरी का जो मुआहिदा है उसके ऊपर दस्तखत करना चाह रहे हैं और कुछ इन्वेस्टमेंट्स करना चाह रहे हैं। मैंने अपने उसी वीडियो में बताया था कि जब प्रिंस सलमान पाकिस्तान आए थे तो भारत भी गए थे और वहां उन्होंने $100 बिलियन की जो डील है वो की थी कि हम आपको इन्वेस्ट करेंगे $100 मिलियन, और पाकिस्तान को उस वक्त उन्होंने $20 मिलियन की बात की थी। तो इट मेक सेंस कि जी बड़ी आबादी है, पाकिस्तान की 20-22 करोड़ आबादी है, उनकी 1 अरब 20 करोड़ आबादी है, तो वहां पे बड़ी मार्केट है, बड़ी इन्वेस्टमेंट होगी। सो इट्स ऑल अबाउट इकोनॉमी, इट मेक्स कंप्लीट सेंस। ठीक है जी, बड़ी आबादी पे आप इन्वेस्टमेंट ज्यादा करें। अगर ये मुआशी मसला है तो उनके आने से पहले, यानी कि इससे पहले कि सऊदी वफ्द आए, ये हम सबको याद रखना चाहिए कि फिर आके या किसी मौके पे रिलीजियस कार्ड हमारे साथ अगर खेला गया कि जी हम मुस्लिम भाई भाई, तो फिर हमें वहां पे उन्हें शटअप कहना होगा कि नहीं, ये वाला काम नहीं चलेगा। मुआशी मामला है, डज मेक सेंस, गो अहेड विद दैट, लेकिन फिर ये फिक्री जो समझौता है या नजरियाती जो जोड़ है या दीनी और मजहबी जो ताल्लुक है, ये कार्ड आप हमारे साथ ना खेलें। इससे पहले कि सऊदी वफ्द आए और कहीं मुस्लिम भाई भाई वाली कहानी में हमें जकड़ने की कोशिश करे, हमें चंद हकायक को मद्देनजर रखना है और उन्हें याद रखना है। बाहिसियत पाकिस्तानी हमें वो कौन सी बातें याद रखनी है पाकिस्तान सऊदी रिलेशन में। नंबर 1, दिसंबर 2020 यानी तकरीबन 1 माह पहले इंडिया आर्मी के चीफ पहली बार यूएई और सऊदी अरब के दौरे पे जाते हैं। 6 दिन वहां कयाम करते हैं। और क्यों कयाम करते हैं? यानी आर्मी चीफ अगर गए हैं तो यकीनन इंडियन आर्मी चीफ वहां से कोई तजारती या कल्चरल मुआहदे करने नहीं गए, कोई सिक्योरिटी और डिफेंस कोऑपरेशन की बात करने गए हैं। सरोज मुकन नरवान जो हैं वो पहले इंडियन आर्मी चीफ हैं जिन्होंने यूएई और सऊदी अरब का दौरा किया और वहां 6 रोज कयाम किया। यानी कि डेमोक्रेटिक इंडिया जो है वहां से उनके फॉरेन मिनिस्टर या उनके सिक्योरिटी एडवाइजर या चीफ ऑफ डिफेंस नहीं गए, उनके आर्मी चीफ वहां गए। भाई सऊदी अरब ने उन्हें वेलकम क्यों किया? यकीनन डिफेंस कोऑपरेशन के लिए। डिफेंस कोऑपरेशन अगर वो इंडिया के साथ सऊदी अरब और यूएई जो है बढ़ाएगा तो इसका क्या मतलब है कि वो पाकिस्तान को किस जगह रखता है? वो मुस्लिम भाईचारा, ओआईसी, वो कहानी कहां है भाई? पॉइंट नंबर 2, 2016 में मोदी साहब सऊदी अरब जाते हैं। सऊदी अरब का सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड जो है किंग अब्दुल अजीज सैश उनको दिया जाता है। क्यों दिया जाता है भाई? कौन सा कारनामा मोदी साहब ने आपके लिए कर दिया है? सिर्फ एक कारनामा, और वो कारनामा यह है कि सऊदी अरब भारत का चौथा बड़ा तरीन ट्रेड पार्टनर है। यानी तजारत के हवाले से भारत का चौथा बड़ा पार्टनर सऊदी अरब है। पहले 3 पार्टनर कौन है? अमेरिका है, जापान है और चीन है। ओके, मेक सेंस। सऊदी अरब चौथा बड़ा पार्टनर है। फिर बात अगर मुआशियात की है, इट मेक्स कंप्लीट सेंस। सो ये भाईचारा, मुस्लिम, इस्लाम, रिलीजन, ये कार्ड आप खेलने के लिए आपको पाकिस्तान ही मिलता है। चलें जी, आपने किंग अब्दुल्ला अजीज सैश पहना दिया, सबसे बड़ा सिविल अवार्ड मोदी साहब को दे दिया, हो गया। लेकिन फरवरी 2019 में पाकिस्तान ने रिस्पॉन्ड किस तरह किया? पाकिस्तान ने सलमान जब आए, मोहतरम शाह सलमान जब आए पाकिस्तान के दौरे पे, तो निशाने पाकिस्तान उन्हें दिया गया। और क्या जी, निशाने पाकिस्तान किसको दिया जाता है? जो पाकिस्तान की खिदमत करता है उसको इज्जत अफजाई दी जाती है। सो पाकिस्तान आपको इज्जत अफजाई दे और आप पाकिस्तान के नजरियाती मुखालफीन को एजाजात से नवाजते रहें। अगस्त 2019, आप केल में हैं, अगस्त 2019 में क्या हुआ था? कश्मीर की एनेक्सेशन, इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर की एनेक्सेशन, वो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट जो इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीरीज को मुयस्सर था उसको रिवोक कर दिया गया। एक कब्जा कर लिया गया। ये कब्जा जो है ये यूएनओ चार्टर के खिलाफ है और पूरी दुनिया आइडियोलॉजिकली समझती है कि यह गलत हरकत है। पूरी दुनिया लॉजिकली, रैशनली समझती है कि यह इंडिया ने गलत किया। यह मामला अगस्त 2019 के शुरू में होता है। लेकिन अगस्त 2019 में जब यह मामला होता है तो पाकिस्तान आवाज उठाता है, जाता है ओआईसी का दस्तक जो है उसके दरवाजे पे दस्तक देता है और कहता है कि कुछ करें यार, ये क्या कर रहा है भारत। तो वहां पे
خاموشی. آپ کو پتا ہے نا وزیر خارجہ جو بھارت کی خاتون تھی وہ اس عرصے میں OIC گئی تھی تو ہم نے پھر احتجاجاً اس میں شمولیت سے انکار کر دیا تھا. ہم نے کہا تھا جی آپ انہیں انوائٹ نہ کریں, لیکن OIC نے انوائٹ کیا, لیکن انہوں نے وہ کیا جو وہ چاہتے تھے کیونکہ اس میں ان کا فائدہ ہے بھائی. معاشیات کا معاملہ ہے سارا. یہ باقی جو ریلیجس کارڈ ہے نا, یہ ہم جیسوں کے ساتھ کھیلا جاتا ہے, ہمیں بیوقوف بنایا جاتا ہے. بات خالی OIC تک ہوتی تو ہم کہتے ہیں چلو یار کوئی بات نہیں, ایک کنسنسس ہے. اگست 2019 میں UAE جو ہیں اس کے شیخ محمد بن زید النہیان جو ہیں وہ مودی صاحب کو ایک اور سول ایوارڈ دے دیتے ہیں اور کہتے ہیں آپ تو بہت عظیم انسان ہیں. سو بھائی کہاں گیا آپ کا وہ سپورٹ کرنا کشمیر کاز کو, کہاں گیا وہ آپ کا اصولی موقف کہ مسلم ممالک جو ہے وہ اکٹھے ہوں گے جب بھی کوئی اس قسم کا مسئلہ ہوگا, کہاں گیا بھائی یہ معاملہ. سعودی وفد تو آ رہا ہے, لیکن سعودی وفد کے آنے سے پہلے ایک اور بات میں آپ کو یاد کروائے دیتا ہوں. آپ کو علم ہے نا جب شاہ سلمان آئے تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم انویسٹمنٹ کریں گے. وہ انویسٹمنٹ کا کوئی سلسلہ شروع نہیں ہوا, لیکن بھارت میں جو 100 بلین کی انویسٹمنٹ ہے اس میں سے 42 بلین $US کی انویسٹمنٹ جو ہے پیٹرولیم پلانٹ کے اوپر, پیٹرو کیمیکل پلانٹ جو مہاراشٹر میں لگ رہا ہے وہ جاری و ساری ہے. وہ مہاراشٹر میں پیٹرو کیمیکل پلانٹ لگ رہا ہے اور سعودی وفد ہم سے بات کرنے آ رہا ہے آئل ریفائنری لگانے کی. یہ رفتار میں فرق کیوں ہے بھائی؟ انویسٹمنٹ ہی ہے نا, منی میکنگ ہے. آپ یہاں لگائیں گے آپ کو یہاں سے پیسے ملیں گے, لیکن آپ اتنا سلو کیوں ہیں ہمارے ساتھ معاملات میں؟ اس لیے سلو ہیں کیونکہ امریکنز آپ کو کچھ اور کہتے ہیں, اسرائیلی کچھ اور کہتے ہیں, اور اب آپ بھارت کی طرف رجوع کرتے ہیں ڈیفنس میں بھی اور سیکیورٹی کے معاملات میں بھی. کریں, آپ کا حق ہے, لیکن ہمارے ساتھ خوددارا یہ اسلام مسلم بردرہڈ یہ والی کہانی کرنا چھوڑ دیں. آئی ہوپ بحیثیت پاکستانی ہم اس کہانی کو سمجھ رہے ہیں. ایک اور بات میں آپ کو بتاتا جاؤں. آپ کو یاد ہے ملیشیا میں ایک کانفرنس ہوئی, اس کانفرنس میں عمران خان نہیں گئے, اور بات ظاہر یہ ہوئی کہ اس لیے نہیں گئے کیونکہ سعودی عرب کے شاہ سلمان نے کہا بھائی ہم نے آپ کو 3 ارب ریزروز بیلنس کرنے کے لیے دیے ہیں, ہم واپس لے لیں گے. ہم آپ کو آئل ڈیفر پیمنٹ پہ دیے ہیں, ہم آپ کا روک لیں گے آئل اگر آپ وہاں گئے, اور آپ کے بہت سے لوگ یہاں کام کرتے ہیں, ہم نکال باہر ماریں گے. سو آپ اگر شریک ہوئے, کیونکہ شاہ سلمان کو یہ ڈر تھا کہ ملیشیا میں ہونے والی یہ جو کانفرنس ہے, یہ جو کٹ ہوا تھا, یہ بنیادی طور پہ ایک عجم لیگ کی ابتدا تھی. OIC کے برابر ایک بلاک کھڑا کرنے کی کوشش تھی. وہ الگ بات ہے, ہر ایک نے اس کو ڈینائی کیا, لیکن شاہ سلمان یعنی سعودی عرب اور عربیوں کا یہ خیال تھا, اور اس میں انہوں نے پاکستان کو روکا کیونکہ پاکستان جو ہے وہ ایک اہمیت کا حامل ملک ہے جیو پالیٹکس کے اندر. عمران خان صاحب مجبور ہو گئے, کیا کرتے بھائی خان صاحب, جا نہیں سکتے تھے. بے شک ہمیں برا لگا کہ وہ نہیں گئے, لیکن نہیں گئے. اچھا اس کے بعد کیا ہوا, 2 ارب روپے بھی لے لیے گئے. تیل کے جو ڈیفر پیمنٹ پہ معاہدہ تھا وہ بھی ختم کر دیا گیا. ہمیں چین سے پیسے لینے پڑے, اور چین سے پیسے لے کے ہم نے ان کو واپس کر دیے. سو ٹیکنیکلی سعودی عرب نے ہمارے ساتھ ہاتھ کر دیا. آئی ہوپ آپ سمجھتے ہیں کسی کے ساتھ ہاتھ کر دینا, لیکن کیا ہم یہ ہونے دیں گے؟ کیا یہ ہوتا رہے گا؟ اس پر سعودی وفد آئے گا تو میرے خیال سے ہمیں بحیثیت پاکستانی اپنی ریاست, اپنی حکومت, اپنے دفاعی اداروں سے پر امید رہنا چاہیے کہ وہ اپنے کم ظرف دوست کو پہچانتے ہیں, اور کم ظرف دوستوں کے لیے وہ اپنے مخلص مستقبل کے پکے دوستوں کو نہیں چھوڑیں گے. آج تک لیتا ہی, اپنا خوب خیال رکھیے. خدا حافظ.